बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, जैसा कि मैं पहले आपको अर्ज़ कर चुका हूँ कि पहले हमने ज़िक्र किया इमरान खान के नए पाकिस्तान का, तो अब जनाब हम आते हैं नवाज शरीफ साहब के पुराने पाकिस्तान की तरफ। तो नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके अगर आप पाकिस्तान के सारे सर्वे देखें तो ये समझ आती है कि जो जिनकी उम्र 45 साल से लेके 65 तक है, तो या कुछ उससे बढ़ के भी है, तो जनाब उनका जो हीरो है या उनका जो विजन है या उनकी सोच जो मिलती है तो वो जनाब नवाज शरीफ साहब से मिलती है। तो यही उम्मीद लगाए बैठे हैं कि जनाब नवाज शरीफ साहब अभी तशरीफ़ ले आए हैं, तो उम्मीद है कि वो 3 दफ़ा पहले वज़ीर आज़म बन के यहाँ पे दूध एंड शहद की नहरें बहा चुके हैं। तो उम्मीद है कि वो अभी फ्यूचर में भी, आने वाले दौर में भी दूध एंड शहद की नहरें यकीनन बहाएंगे। तो बहरहाल अब हम इस व्लॉग में थोड़ा सा इसका जो नवाज शरीफ का पुराना पाकिस्तान है और जो अभी उनका पाकिस्तान जिसको वो आगे लेके जाना चाहते हैं, जो उनका विजन है, उसकी तरफ हम देखते हुए थोड़ी सी बात करेंगे। तो जनाब उम्मीद है कि आप मेरे साथ चलेंगे। चलें आगे चलते हैं। नवाज शरीफ के पाकिस्तान में सबसे बड़ी बात तो ये है कि जी कि नवाज शरीफ साहब का एजेंडा हमेशा यही रहा है कि जो मर्जी कोई करप्शन करे, जो मर्जी कोई करे, जो करप्शन के मीनार हैं, जिनकी यहाँ पे मैं बहुत बड़ी मिसाल दे सकता हूँ, लेकिन वो क्या है कि छोटा मुंह बड़ी बात तो करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग सब समझदार हैं। और जो भी इस व्लॉग को देखते हैं उनको, आपको पता है कि ये व्लॉग सिर्फ उनके लिए है कि जो मुल्क की सूरत हाल को जानते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं। तो जनाब सबके लिए इतना ही काफ़ी है कि जो करप्शन के मीनार थे या मीनार हैं उनके ऊपर हाथ डालने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि एक हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर के मिट्टी पाओ दे आगे चलो, तो वो साहब है जनाब के, यानी कि उनका भी एजेंडा यही था कि जनाब किसी चोर को पकड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चोर को पकड़ेंगे तो आपको अदालत में लेके जाना पड़ेगा, फिर उसके खिलाफ गवाहियाँ होंगी, फिर उसको आपको साबित करना पड़ेगा कि चोर अब फिर आपके ऊपर भी इल्ज़ाम लगाएगा। तो इसलिए वो कह रहा है उसको छोड़ो है, मिट्टी पाओ तो आगे चलो। पंजाबी में ये बहुत बड़ी घटिया मिसाल है, लेकिन क्या करें, हमारे एक वज़ीर आज़म हो चुके हैं, उन्होंने ये मिसाल दी कि जुल्म करते रहो और उनको दबाते रहो। ये असल में जो पुराने जागीरदार होते थे उनका ये एक एजेंडा होता था कि वो जुल्म करते थे और उसको नीचे दबा देते थे और उसके ऊपर मिट्टी डाल के आगे चलते थे। वो कहते थे कि जो भी आवाज़ उठाएगा उसकी आवाज़ को दबा दो, तो वो मिट्टी पाओ और आगे चलो वाली मिसाल यही है। अच्छा, लेकिन एक बात है कि इसका नवाज शरीफ साहब को यकीनन क्रेडिट देना चाहिए कि उनकी कोई तकरीर, उनकी कोई बात, उनका कोई इतवार जो है वो सरिया, सीमेंट और सड़कों के अलावा मुकम्मल नहीं होता, क्योंकि उन्होंने इस कौम में उनको वो इस कौम की नब्ज़ का उनको पता चल गया था कि ये कौम अभी तक नालियों और चलो नालियों से आगे नहीं निकल सकती, तो इसलिए इनको कोई तालीम की ज़रूरत नहीं है, इनको साफ़ पानी की ज़रूरत नहीं है, इनको बस 2-4 यहाँ पे प्रोजेक्ट बना दो। तो ये जब उस प्रोजेक्ट की तरफ देखें तो अभी तक यही नारे लगाते रहे कि जी हमारा शेर है और हमारा शेर है, हमारा शेर है, और आगे शेर करते हुए वो मुझे वोट डालते रहे और मैं आगे बढ़ता रहूँ और मैं इस मुल्क की जो प्राइम मिनिस्टरशिप है उसके ऊपर मैं बरजमान रहूँ। अच्छा, अब जनाब जो है ना, सबसे बड़ी बात जो है वो ये कि एक तीसरी भी उन्होंने एक कंडीशन अपने जो समधी साहब हैं जनाब सागडार साहब, उनके साथ मिलके उन्होंने एक जनाब तीसरा अपना एक तीसरा तरीका निकाला कि कैसे जो है वो पहले अपने आप को अमीर किया जाए, फिर इस मुल्क के ऊपर हुक्मरानी की जाए। शायद वो तारीख से बहुत से गरीब जो वज़ीर आज़म हमारे गुजर चुके हैं, चंद्रीगढ़ जैसे, और कुछ और क्या उनका नाम है, बहुत से गरीब वज़ीर आज़म लियाकत अली खान की मिसाल ले लें, तो जनाब उनकी तरफ देखते हुए उन्होंने सोचा कि इससे पहले कि मेरा भी वही हशर हो, मेरा भी वही हाल हो, मैं भी गरीबों में पहचाना जाऊँ, तो क्यों नहीं मैं पहले अपने आप को मजबूत करूँ। और उसकी वजह से उन्होंने जनाब ये फार्मूला ईजाद किया कि जनाब बाहर के मुल्कों में जायदादें बनाएं, बड़े बड़े टावर्स ख़रीदें, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें ख़रीदें, और फिर वहाँ से बैठ के आप जैसे आप हॉलीडे के ऊपर आते हैं तो जनाब यहाँ पे इस मुल्क में हुक्मरानी करने आए। जब यहाँ से आपके ऊपर कोई इफ्तार पड़े, कुछ लोग यहाँ पे आपकी हुक्मरानी को पसंद ना करें, तो जनाब यहाँ से निकल के फिर उन्हीं ठंडी हवाओं में, कभी लंदन में तो कभी सऊदी अरब में या कहीं किसी और दूसरे मुल्क में जनाब एंजॉय करने के लिए निकल जाएं। तो और यहाँ पे हैं तो फजे के पाए हैं और वो क्या कहते हैं खद्दे हैं, लाहौर के जो खाबे हैं वो खाएं और मज़े करें। और अपना जो अच्छा तीसरी जो इससे भी बड़ी बात थी, उन्होंने जनाब एक ये एक नया निज़ाम लेके आए कि जी मवरसियत जो है वो कोई इतनी बुरी चीज़ नहीं है।
تو جناب انہوں نے سب سے پہلے اپنے بھائی کو آگے کیا، پھر مریم صاحبہ کو آگے کیا، پھر حمزہ صاحب کو آگے کیا، تو کوئی 20-25 لوگ ان کی فیملی کے ہیں، تو ان کو سب کو ایسا بنا دیا کہ جیسے وہ سب پرائم منسٹر سے ہیں۔ اور یہ ہم اس وقت بھی ہم اکثر یہ سنتے رہتے تھے کہ جناب کے جو ایم این اے ہیں وہ ان سے ملنے کے لیے ترس رہے ہیں، لیکن وہ ان کو لفٹ نہیں کراتے تھے، تو وہ کیونکہ وہ کہتے تھے کہ آپ نے نہ مجھے پرائم منسٹر بنایا ہے، مجھے جنہوں نے پرائم منسٹر بنایا ہے تو میں ان سے ملوں گا، تو پھر مجھے آپ سے ملنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو کسی حد تک میں وہ اس میں وہ سچے بھی تھے، کیونکہ یہاں پہ جو جس کے پر ہوتے ہیں وہ وزیر اعظم تو چاہیے نہیں، اس کے وہ یہاں پہ وہ وزیر اعظم تو چاہیے نہیں کہ جس کا دماغ ہوتا ہے، یہاں پہ تو وہ وزیر اعظم چاہیے جو کھابے کھانے والا ہو، جو ہیلی کاپٹر میں کھانا منگوا کے پھجے دے پائے لاہور سے لے کے اسلام آباد میں جا کے کھانے والا ہو، وہ سب سے پہلے یہ نہ پوچھے کہ ملک کے بچوں کو دودھ ملا کہ نہیں، اس کا کیا حال ہے، وہ یہ پوچھے کہ آج کھانا کیا ہے، آج پھجے کے پائے کھائیں گے، آج کھدے کھائیں گے، یا آج کچھ اور کھائیں گے۔ بہرحال ان کا جو راؤنڈ ہے وہ صرف کھانے کے مطلب، لیکن وہ خوش خوراک ہیں، تو ہم ان کے اوپر یہ بھی الزام نہیں دے سکتے۔ بہرحال اب یہ ووٹ بھی آ گئے ہیں، الیکشن بھی آ گیا ہے، پنجابی جی کہتے ہیں اے کوڑا تے اے مدان، اب یہ سب آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کس کو اس اقتدار کے جو مسند اعلیٰ ہے اس کے اوپر بٹھائیں گے۔ اگر آپ کے لوگوں کی قسمت میں ہوا، ورنہ تو نواز شریف کے بقول نہ آپ نے مجھے وزیر اعظم بنایا تو نہ میں آپ کی بات سنوں گا، پھر مجھے آپ سے ملنے کی ضرورت کیا ہے۔ چلیں آگے چلتے ہیں۔ اچھا، اور اس سے بھی بڑی جو بات ہے کہ نواز شریف صاحب کو یہ معلوم ہو گیا تھا کہ جب بھی انہوں نے تھوڑی سی کوشش کی کہ میں تھوڑا سا ایماندار بن جاؤں، امیر المومنین بن جاؤں، تو جناب جب انہوں نے کرپشن کے میناروں کے اوپر تھوڑا سا ہاتھ آگے بڑھانے کی کوشش کی، تو انہوں نے کہا نہ بھی نہ، ہمارے پاس تو پہلے بھی آپ کی ویڈیوز ہیں، ہمارے پاس تو پہلے بھی آپ کا جو آپ نے کھایا ہوا ہے، ہمارے پاس وہ سب کچھ ہے، تو ہم اس میں سے حصہ نہیں دیں گے، جو آپ کا حصہ ہے اس میں حصہ ہمیں، بلکہ اس میں سے بھی ہمیں حصہ دو۔ تو بہرحال یہ جنگ ان کی چلتی رہی، کبھی کسی سے تو کبھی کسی سے، کبھی ایک تارے زماں سے تو کبھی تارے ایک کے ساتھ وہ صرف ان کی بنی وہ تھے ضیاء الحق صاحب، لیکن اس کے بعد جتنے بھی آئے ہیں ان کے ساتھ ان کا پھڈا ہی رہا، کیونکہ وہ اپنا حصہ مانگ رہے تھے تو یہ اپنا حصہ مانگ رہے تھے۔ تو بہرحال یہی صورتحال ہے، یہی انہوں نے ہمارا مقدر بنا دیا، اور انہوں نے یہ بات مشہور کر دی کہ اگر وہ کھاتا ہے تو وہ لگاتا بھی ہے، تو جیسے ان کا باپ کا مال ہو، تو یعنی کہ اگر وہ 100 میں سے 70% کھائے، اگر 30 ہمارے اوپر لگا دے تو ان کی مہربانی ہے، لیکن یہ ان کے باپ کا مال نہیں ہے، یہ پاکستان کا مال ہے، جو غریبوں کا خون ہے، جو غریبوں کی آہوں اور سسکیوں کے اوپر یہ پاکستان کھڑا ہے۔ اچھا جی، اب جو سب سے بڑی بات ہے وہ، کیونکہ بلاگ میں کیونکہ کم ٹائم ہوتا ہے تو اس لیے میں اس کو ادھر ہی تھوڑا سا کوشش کرتا ہوں کہ آپ سوچیں کہ انہوں نے ہر اس جگہ ٹانگ اڑائی کہ جس جگہ کے اوپر ان کو ٹانگ اڑانے نہیں چاہیے تھی، تو کبھی وہ 10 سال کے لیے ان کو نکال دیا گیا پاکستان سے، تو ابھی وہ 4 سال کے لیے چلے گئے تھے وہاں پہ ٹھنڈی فضاؤں میں، انگلینڈ میں۔ بہرحال وہ واپس آ گئے ہیں، اب آپ لوگ ہیں اور پاکستان ہے اور ووٹ ہے، دیجئے، اگر ان کو بنانا ہے ان کو بنائیے، یہ تو خان صاحب تو بنے بنائے ہیں۔ تو نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت دی۔